कुछ तो गड़बड़ है। टेलीविजन पर कार्टून शो के बाद सीआईडी सीरियल बच्चों के दिलो दिमाग पर छाया हुआ था, और इस बुरी तरह छाया हुआ था कि घर की तारीख, जोग्राफिया सब गड़बड़ा गए थे। शरारत करने में अकील मियाँ का कोई सानी न था। वैसे जब से दुनिया में उनका ज़ुहूर हुआ था, आंधी, तूफान, ज़लज़ले आते ही रहते थे। दूध पीकर जब खामोश पड़े रहते थे, तब तक किसी को अंदाजा नहीं था कि ये तूफान से पहले की खामोशी है, मगर हाथ पैरों में थोड़ी जान आते ही वो स्टंट करने लगे। अक्सर ही जोश जोश में झूले से नीचे टपक पड़ते। पलंग से लुढ़कना तो मामूली बात थी। बोलने का आगाज किया तो हीरो के स्टाइल में बोलने लगे। मुकम्मल जुमले तो कभी कभी विलन के अंदाज में, कभी मिक्की माउस तो कभी शक्तिमान या शेर खान के अंदाज में बोल जाते। सीआईडी घर के बड़े लोग देखते। सबसे पहले अकील मियाँ ने एहतजाज किया। कोई दूसरा चैनल लगाना चाहा तो बड़े मुकाबले पर आ गए। आपके सोने का वक्त हो गया है, सुबह जल्दी उठकर स्कूल जाना है, खामोशी से सो जाएं। ये पहला फ्रंट था जिस पर अकील मियाँ को शिकस्त हुई थी। घर के बड़े खुश थे, मगर वो क्या जानते थे कि खमियाजा उन्हीं को भुगतना पड़ेगा। हुआ यूं कि सो जाने का हुक्म मिलने पर वो हॉल ही में दीवान पर लेट गए। नींद लगने से पहले सीआईडी का जितना हिस्सा देखा, उससे उन पर दो बातें आश्कार हुईं। अव्वल तो ये कि सीआईडी इतना बुरा सीरियल नहीं है जितना वो आज तक समझते थे, और दोम ये कि सीआईडी बड़ों से ज्यादा बच्चों का सीरियल है। उन्होंने तय कर लिया कि वो खुद भी सीआईडी देखेंगे और दूसरे बच्चों को भी देखने के लिए कहेंगे। एक रोज दोपहर को अम्मी ने अकील मियाँ को पड़ोस के बच्चों को सीआईडी की स्टोरी सुनाते देखा और सुना कुछ यूं। मुंबई के एक डिस्कोथेक में एक लाश मिलती है जिसका चेहरा नाकाबिले शनाख्त बना दिया गया है। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट से मालूम होता है कि उसकी मौत पोटेशियम साइनाइड से हुई है। दो अशखास लाश को अपना बेटा बताते हैं। तब डीएनए टेस्ट करवाया जाता है। अकील मियाँ की अम्मी हैरतों के समंदर में गर्क हो गईं। उन्होंने उनके अब्बा जान से जिक्र किया। अब्बू ने अकील मियाँ से पूछा, बेटे जान, आपकी जनरल नॉलेज में यकायक ये इजाफा कैसे हो गया? सीआईडी के जरिए, तपाक से जवाब मिला। आखिर आप सीआईडी देखते कब हैं? रिपीट टेलीकास्ट दिन भर चलता है। जब टीवी खोलो कोई और सीरियल चाहे मिले न मिले, सीआईडी जरूर मिल जाता है। बड़ों ने बच्चों को सीआईडी देखने की खुली इजाजत दे दी। गोया अपने पांव पर आप कुल्हाड़ी मार ली। बच्चों ने बात बात में मोटी मोटी इस्तिलाहात जैसे हिप्नोटिज्म, डुअल पर्सनैलिटी, सीरियल किलर वगैरह इस्तेमाल करके उनका नाटका बंद कर दिया। हफ्ते भर बाद ही रात के खाने के बाद अकील मियाँ ने बच्चों की नुमाइंदगी करते हुए कहा, दादी जान, हमें यानी हम बच्चों को आपका कमरा चाहिए। क्यों? धमा चौकड़ी मचाने के लिए इतना बड़ा घर कम पड़ रहा है क्या? दादी जान ने पूछा। खेलने के लिए नहीं चाहिए, हमें फॉरेंसिक लैब बनाना है। क्या बनाना है? फॉरेंसिक लैब बनाना है। अकील मियाँ ने मिजाज के खिलाफ संजीदगी से कहा। हमारी सीआईडी टीम बन गई है, बगैर लैब के सीआईडी काम नहीं कर सकती। कहाँ है तुम्हारी टीम? जरा हमें भी तो बताओ, अम्मी ने हैरत से पूछा। हम एसीबी प्रद्युमान हैं, अकील मियाँ ने गर्दन अकड़ा कर कहा। शाह भाईजान, दया है, सबसे बड़े हैं, दरवाजे आसानी से तोड़ सकेंगे। अभिजीत, साकिब भाई गाजी मामू डॉक्टर सालिम के बनेंगे, निदाबाजी डॉक्टर तारिका का रोल अदा करेंगी। गाजी मियाँ को छोड़ दिया? तुम तो 4 बच्चे हो घर में, बाकी मेंबर कहाँ से लाओगे? दादी जान ने पूछा। पड़ोस के बच्चे हैं ना, रंजीत फ्रेडरिक है और मोहन विदिक। अकील मियाँ की प्लानिंग मुकम्मल थी। काजुल रह गई है ना, अम्मी ने याद दिलाया। काजुल? हाँ, काजुल रह गई है, अकील मियाँ ने सोचते हुए कहा। दादी जान, आप कह रही थी ना घर में नया मेहमान आने वाला है, तो आप चची से कह दें कि नया मेहमान लड़की लाएं ताकि हम उसे काजुल बना सकें। दादी समेत सबने हथियार डाल दिए। फॉरेंसिक लैब बनना शुरू हो गया। लैब में एक टेबल, बेंच और रैक लगाए गए। अम्मी और चच्ची की ड्रेसिंग टेबल और बावर्ची खाने से खाली शीशियां, डब्बे वगैरह अल्लम गल्लम सामान जमा किया गया और सीआईडी फाल हो गई। स्कूल से लौटने के बाद बच्चों ने सोना छोड़ दिया। किसी तरह 2-4 लुकमे
کھاتے اور لیب میں گھس جاتے۔ آہستہ آہستہ دادی اور امی کو بھی لپیٹ لیا گیا۔ امی کو پولیس انسپکٹر کی پوسٹ دی گئی تو دادی کو کیسز جٹانے کی ذمہ داری سونپی گئی۔ وہ بیچاری تمام دن اس کو فون کر کے سی آئی ڈی کے قیام کی اطلاع دیتی اور سی آئی ڈی کی مدد لینے کا اصرار کرتی۔ دادا جان، ابو اور چاچو کو اسی لیے بخش دیا گیا کہ وہ ملازمت کرتے تھے۔ چچی نئے مہمان کو لانے والی تھیں، اس لیے ان پر بھی مہربانی کی گئی۔ اتوار کی ایک دوپہر کو دادی ہال میں پلنگ پر لیٹی ہوئی سونے کی تیاری کر رہی تھیں کہ فورینسک لیب سے بچوں کے زور زور سے بولنے کی آوازیں آنے لگیں۔ دادی نے پکار کر پوچھا، کیا تم لوگ آپس میں لڑ رہے ہو؟ نہیں دادی، میٹنگ چل رہی ہے، ایک کیس پر ڈسکشن ہو رہا ہے، اندر سے جواب آیا۔ آواز کم کرو، دادی نے کہا۔ میٹنگ ایسے ہوتی ہے کیا؟ میٹنگ میں ایسا ہی ہوتا ہے دادی جان۔ بحث کیا خاموشی سے ہوتی ہے؟ ابھی تو کویشچن آر ہونا باقی ہے، عقیل میاں نے دروازے سے باہر جھانک کر کہا۔ دادی نے چپ سادھ لی۔ چند ہی لمحوں بعد رنجیت لیب سے نکل کر تیر کی طرح باہر چلا گیا۔ فوراً ہی عقیل میاں کی آواز آئی، جاتا ہے تو جانے دو، ہم کوئی نہ کوئی حل تلاش کر لیں گے، ہم ابھی دادی سے صلاح لے کر آتے ہیں۔ دادی الرٹ ہو گئیں۔ عقیل میاں اور صلاح؟ وہ تو صلاح مفت دیا کرتے تھے، چھوٹوں کو، بڑوں کو۔ عقیل میاں کے آتے ہی بولی، یہ رنجیت کیا ناراض ہو کر گیا ہے؟ رنجیت؟ ہاں فریڈرک ناراض ہو کر گیا ہے، دراصل ہم نے اسے 2 دنوں کے لیے سسپینڈ کر دیا ہے۔ عقیل میاں سنجیدگی سے بولے۔ ہیں؟ سسپینڈ کر دیا؟ مگر کیوں؟ دادی نے پوچھا۔ کام ہی اس نے ایسا کیا ہے، عقیل میاں نے پکار کر کہا۔ ابھیجیت، دیا، تارکا، ڈاکٹر سالنکھے، سب ادھر آؤ۔ پوری ٹیم دادی کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی۔ میں کیا پوچھ رہی ہوں؟ کیوں سسپینڈ کیا رنجیت کو؟ بتا رہے ہیں۔ آپ جانتی ہیں نا موہن، یعنی وویک اپنی ممی ڈیڈی کے ساتھ نیو کالونی میں شفٹ ہو رہا ہے۔ جانتی ہوں۔ تو ظاہر ہے ٹیم میں وویک کی جگہ خالی ہو گئی ہے۔ فریڈرک یعنی رنجیت، نہیں، رنجیت یعنی فریڈرک نے ہم سے یعنی اے سی پی سے پوچھے بغیر راجیش کو وویک کی پوسٹ دینے کا وعدہ کر لیا۔ شہاب میاں بولے، جانے بھی دو عقیل میاں، رنجیت سے الجھنا ٹھیک نہیں، وہ دھمکی دے کر گیا ہے کہ اسے ٹیم سے نکالا تو محلے کے کسی لڑکے کو ٹیم میں شامل نہ ہونے دے گا۔ عقیل میاں ہاتھ ہلا کر بولے، کچھ تو گڑبڑ ہے، ورنہ اس نے راجیش ہی سے وعدہ کیوں کیا؟ سندیپ اور سلیم اس کے دوست ہیں، ان سے وعدہ کیوں نہیں کیا؟ کچھ تو گڑبڑ ہے دیا، کچھ تو گڑبڑ ہے، ضرور اس نے راجیش سے رشوت لی ہوگی، ثاقب میاں بولے۔ ایگزیکٹلی، ابھیجیت تم صحیح سمجھے، دیش کے ان دشمنوں کو سبق سکھانا ہی ہوگا، رشوت لینے والوں کو جیل بھیجنا ہی ہوگا۔ دادی حیرت سے گنگ عقیل میاں کو تکے جا رہی تھیں۔ یہ وہ نٹکھٹ عقیل میاں تو نہیں تھے۔ مگر اب کیا ہوگا؟ تارکا یعنی ندا صاحبہ بولی، وویک ہماری ٹیم کا ایک نیو ممبر ہے، اس کے بغیر کام نہیں چلے گا۔ کاش کاجل ہمارے ساتھ ہوتی تو اس سے مشورہ کر کے ہم ہی نام پیش کر دیتے، ہم اکیلے ہو گئے ہیں۔ شرییا بھی نہیں ہے ٹیم میں۔ تارکا اتنی مایوس نہ ہو، غازی ماموں عرف ڈاکٹر سولنکے نے تسلی دی اور عقیل میاں سے بولے، اے سی پی صاحب، وویک اب جس کو بنائیں سوچ سمجھ کر بنائیں، گھر ہی کا کوئی ممبر ہو تو اچھا۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں سولنکے، عقیل میاں نے چٹکی بجا کر کہا، کبھی کبھی تم عقل مندی کی بات کہہ جاتے ہو، مگر کون بنے گا وویک؟ گھر میں اب بچہ تو کوئی ہے نہیں۔ ڈاکٹر سولنکے جھینپ گئے، وہی تو ہم سوچ رہے ہیں، بچہ ابھی نہیں ہے تو کیا ہوا، آنے والا تو ہے۔ عقیل میاں نے دادی سے لپٹتے ہوئے کہا، دادی جان، وہ جو نیا مہمان آنے والا ہے نا، وہ اب ہمیں بیبی نہیں چاہیے، کاجل تو ہم کسی بھی لڑکی کو بنا لیں گے، وویک بنانے کے لیے ہمیں بابا چاہیے، بابا۔ دادی کی سمجھ میں نہیں آیا کہ عقیل میاں کی عقل مندی کی داد دیں یا ٹی وی کا احسان مانیں۔ معنی و اشارات۔ جغرافیہ، وہ کتاب یا نقشہ جس میں زمین کے حالات ہوں۔ آغاز، شروع، ابتدا۔ احتجاج، اپیل کرنا، کسی ناپسند بات کے خلاف ناراضی کا اظہار۔ شکست، زیر ہونا،
ہار جانا، شناخت، پہچان، آگاہی، واقفیت، ناطقہ، گویائی، بات چیت کا ملکہ، بولنے کی صلاحیت، اصرار، کسی بات پر اڑے رہنا، کوئی کام یا بات بار بار کرنا۔